स्लोगन है ना, लोग क्या कहेंगे जी, अभी हमारा बहुत बड़ा डायलेमा है ये, सही। बहुत बड़ा डायलेमा हमारे सब कॉन्टिनेंट का स्पेशली। तो अगर उसके सारे इर्द गिर्द दोस्त सारे गलत काम भी कर रहे हैं ना, वो कहेंगे यार मैंने नहीं करना, वो कहेंगे यार तुम लूजर हो, तुम मौलवी हो, तुम फलाने हो, वो कहेंगे यार कहना जो मर्जी को, यार आई एम कंफर्टेबल हुआ आई एम, मैं आपके कहने से कुछ हो नहीं जाऊंगा। और वैसे भी जो कहता है वो होता है, खुद ही होता है, ठीक है। तो आप खुद ही हो जो आप कह रहे हो, ठीक है ना। तो इंसान में कॉन्फिडेंस हो ना, अपने आप में कॉन्फिडेंस हो, तो फिर वो ना ये फिक्र नहीं करता कि लोग क्या कहेंगे, क्योंकि वो ना अपने अंदर ही राजी होता है, वो अपने आप से कॉन्फिडेंट होता है, और वो दीनी एतबार से भी होगा और दुनियावी एतबार से भी होगा। कॉन्फिडेंस होने में और मुतकब्बिर होने में बड़ा फ़र्क है। यू नो, एक होता है बंदा जो कि खुद एतमादी है उसके अंदर, कि आई बिलीव इन माई सेल्फ, बट मैं किसी को कम नहीं समझता। फॉर एग्जाम्पल, पीयर प्रेशर अभी आई थिंक ये जो स्लोगन है ना, लोग क्या कहेंगे, जी, अभी हमारा बहुत बड़ा डायलेमा है ये, सही। बहुत बड़ा डायलेमा हमारे सब कॉन्टिनेंट का स्पेशली। और ये शुरू पैदाइश के बाद से नहीं होता, बल्कि शुरू पैदाइश से पहले से हो जाता है बेशक, कि बेबी कब आ रहा है, बेबी कब आ रहा है, बेबी कब आ रहा है। अच्छा, किस हॉस्पिटल पहले तो शादी कब हो रही है, शादी कब हो रही है, शादी कब हो रही है, बिल्कुल, पहले तो उसके पहले ठीक है। अच्छा, वो करते करते ना किस हॉस्पिटल में आप होंगे, क्या डिलीवरी कब, लड़का है लड़की है, लड़का है लड़की है, नाम क्या रखेंगे, हाँ हमें लड़का चाहिए प्लीज, हमें लड़का चाहिए, ठीक है। ऐसे करते करते लड़का ना हो तो लोग क्या कहेंगे, ठीक है। और फिर जब बेबी हो जाता है तो अकीका नहीं किया, हमें इनवाइट नहीं किया, ये नहीं किया, वो नहीं किया, ठीक है। इस सब बड़े होते होते किस स्कूल में डालना है, ये क्या ब्रांडेड क्लोथ्स हैं या नहीं है बच्चे के, पहनाओ ब्रांडेड पहनाओ, क्योंकि लोग क्या कहेंगे। और ये शुरू होता है, आपकी शादी होने लगी यार, नो ब्राइडल शावर्स, नो नथिंग, नो पार्टीज, कोई मेहंदी जाके कोई 50 दिन पहले कोई तुम्हारे फंक्शन शुरू नहीं किए, करो यार, लोग क्या कहेंगे कि हमारा एक स्टेटस है माशरे में। और ये शुरू होता है जाबी, और हमारी लाइफ में इतना ज़्यादा इनग्रेंड हो जाता है। दिस इज अ सर्कल विद नो स्टार्टिंग पॉइंट, विद नो स्टार्टिंग पॉइंट। जो लोग ये कह रहे हैं लोग क्या कहेंगे, वो खुद इसका शिकार है। सही कह रहे हैं, वो खुद इसका शिकार है। और होता यह है कि इसी चीज़ में हम लोग ना लोगों की ज़िंदगी जीने में गुजार देते हैं। वी डोंट लिव आवर ओन लाइफ, वी लिव पीपल्स लाइफ, कि वो क्या कहेगा, वो क्या कहेगा। और इसी तरह से इवन जब अपने आप को जब हक पता चल जाए ना, आई थिंक अगर किसी को शख्स को पता चल गया कि यार मैं जिस लाइफ में हूँ ये एक टेरेबल लाइफ है और ये अंधेरों की ज़िंदगी है, मुझे अल्लाह की तरफ आना है, लेकिन वो वन ऑफ द बिगेस्ट रीजंस कि वो क्यों नहीं आएगा, मेरे दोस्त क्या कहेंगे, मेरा जो सर्कल है मुझे छोड़ के ना चला जाए, मेरे पेरेंट्स क्या कहेंगे, मैं अकेला ना हो जाऊं, तो लोग क्या कहेंगे, दिस स्टॉप्स। और आप भी इस बारे में आई थिंक बताएं, क्योंकि एक साहबी की मुझे स्टोरी याद आ रही है, इट्स लेंथी लेकिन चला। अच्छा, मैं बस यही सोच रहा था आपकी बात से, मुझे ये ख्याल आया था कि अक्सर औकात जो आपने अभी पहले बात की थी ना, कि बच्चों में कॉन्फिडेंस डालना। देखिए, अगर इंसान में कॉन्फिडेंस हो ना, अपने आप में कॉन्फिडेंस हो, तो फिर वो ना ये फिक्र नहीं करता कि लोग क्या कहेंगे, क्योंकि वो ना अपने अंदर ही राजी होता है, वो अपने आप से कॉन्फिडेंट होता है, और वो दीनी एतबार से भी होगा और दुनियावी एतबार से भी होगा। मसलन एक बच्चा जो दीन के ऊपर दीन को प्रैक्टिस करना चाह रहा है और वो कॉन्फिडेंट है, तो अगर उसके सारे इर्द गिर्द दोस्त सारे गलत काम भी कर रहे हैं ना, वो कहेंगे यार मैंने नहीं करना, वो कहेंगे यार तुम लूजर हो, तुम मौलवी हो, तुम फलाने हो, वो कहेंगे यार कहना जो मर्जी को, यार आई एम कंफर्टेबल हुआ आई एम, मैं आपके कहने से कुछ हो नहीं जाऊंगा। और वैसे भी जो कहता है वो होता है, खुद ही होता है, ठीक है। तो आप खुद ही हो जो आप कह रहे हो, ठीक है ना। तो मैं कंफर्टेबल हूँ भाई, मैं। और वो ये फिर जो कॉन्फिडेंट बंदा होता है ना, वो चिढ़ता नहीं है लोगों की बातों से। दूसरी बात ये कि अगर यही बंदा कॉन्फिडेंट होगा even for example वर्ल्डली सेंस में, तो he can be somebody who comes up with great ideas and even when people mock him, like imagine मार्क ज़करबर्ग जो है वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बनाने जा रहा है, उसने किसी को आइडिया दिया होगा, किसी अंकल बाबे को, कि जी मैं फेसबुक बनाने जा रहा हूँ, तो आप सोचिए कितना हंसे होंगे उस पर कि बेटा क्या होगा, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ऑनलाइन बेटा कुछ नहीं होता, लोग आपस में मिलते हैं, कॉफी शॉप्स में बैठते हैं, ये ऑनलाइन वाला सोशल नहीं होता। अगर पाकिस्तानी तो कहते हैं जा गवर्नमेंट की जॉब कर। हाँ सही बात है, वो कर लो बेटा, तुम पढ़ा लो, और कुछ नहीं कर सकते तो कुछ कर लो, लेकिन ये ना करना। तो इसी तरह से देखें, स्टीव जॉब्स की अगर आप मिसाल लें, बिल गेट्स की मिसाल लें, These are people who have broken the boundaries। और वो कब क्यों किया है, बिकॉज वो अपने आइडिया में बिलीव करते थे, वो क्रिएटिव थे, दे न्यू व्हाट देयर टैलेंट्स वर, और वो अपनी चीज़ में कॉन्फिडेंट थे। देखें, कॉन्फिडेंस होने में और मुतकब्बिर होने में बड़ा फ़र्क है। यू नो, एक होता है बंदा जो कि खुद एतमादी है उसके अंदर, कि आई बिलीव इन माई सेल्फ, बट मैं किसी को कम नहीं समझता। फॉर एग्जाम्पल, एक बंदा वो समझता है कि मैं मिसाल के तौर पर हिस्ट्री में बहुत अच्छा हूँ, मेरी हिस्ट्री के ऊपर बड़ी अच्छी ग्रिप है, मैं सारे वाक़यात जानता हूँ, लेकिन वो अगले को नहीं समझता कि तुम जाहिल पागल हो। वो कहता है यार तुम्हारा मैथ होगा एरिया, तुम्हारा एरिया हो सकता है कि क्रिएटिव राइटिंग हो सकता है तुम्हारा एरिया जो तुम्हारे अल्लाह ताला ने तुम्हें माल बहुत दिया, तुम अल्लाह के अलावा में माल खर्च करते हो। यानी जो कॉन्फिडेंट बंदा है ना, वो दूसरों को हकीर नहीं समझता, अपने आप को भी कम नहीं समझता, लेकिन दूसरों को भी हकीर नहीं समझता। लेकिन जो बंदा
متکبر ہوتا ہے نا وہ اپنے آپ کو سب کچھ سمجھتا ہے اور دوسروں کو ہمیشہ نیچا سمجھتا ہے, اور اگر کوئی خدا نہ خواستہ اوپر آ جائے کسی وجہ سے بھی تو اس کے اندر پھر وہ جیلسی اور حسد اور بغض اور یہ چیزیں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں. سو ابھی اس دن میں نا جو وینسڈے نائٹ والا حلقہ ہوتا ہے, ویکلی لیکچر ہوتا ہے ہمارا, اس میں یہ ذکر کرتا ہے کہ رینڈملی اللہ تعالیٰ نے بات ذہن میں ڈالی, اس کو میں نا اپنے کانفیڈنس کو نا دلیری سے ذکر کروں گا, دلیری سے. میں نے کہا لڑکوں کو بولا کہ میں نے کہا یار تم میں سے چینج اپنے آپ کو نہیں کر سکتا جب تک وہ دلیر نہیں ہے. It takes courage to change yourself. اور کہتے ہیں only dead fish go with the flow. تو اگر تم نے اپوزٹ جانا ہے فلو کے, you have to have courage. تم میں دلیر ہونا چاہیے تمہیں. اب دیکھیں جیسے بہت سارے عرب کے جو سردار تھے وہ کیوں دین میں نہیں آئے, لوگ کیا کہیں گے تم اپنے آباء و اجداد کے دین کو چھوڑ گئے ہو. لیکن عمر بن خطاب he was brave. انہوں نے کہا ایسی کی تیسی, انہوں نے جب دین قبول کیا انہوں نے کہا میں اسلام قبول کر لیے, ہجرت پہ جا رہا ہوں میں. اینڈ ہی واز دا اونلی صحابی جنہوں نے پبلکلی ہجرت کی تھی, اور کہا تھا کہ جو شخص چاہتا ہے کہ اس کی بیوی بیوہ ہو جائے, اس کی ماں اپنا بچہ کھو دے, اس کے بچے یتیم ہو جائیں, مجھے اس پہاڑی کے پیچھے آ کے ملے. ہی واز اے بریو مین, انہوں نے ڈیسیجن لیا یہ, ٹھیک ہے. اور محمد علی نے کہا تھا نا کہ آئی نیو آئی واز گریٹ بیفور آئی بیکیم گریٹ, ٹھیک ہے. سو یو ہیو ٹو امیجن یور سیلف بینگ گریٹ, لیڈنگ پیپل, ٹھیک ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو ٹیم امیجن نہیں کر سکتی نا ٹرافی اٹھاتے ہوئے, وہ میچ بھی نہیں جیت سکتی, کیونکہ جنگیں میدان میں جیتنے سے پہلے دماغوں میں جیتی جاتی ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں. تو اگر آپ نے کچھ بڑا دنیا میں کرنا ہے نا, ایک تو حدیث بھی اس کو کرتی ہے کہ انا عند ظن عبدی بھی, میں اپنے بندے گمان کے مطابق ہوں, اور بندہ اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان رکھتے ہوئے یا اللہ تو مجھے سپورٹ کرے گا, خیر ہے سب کچھ چھوڑ جائے مجھے لیکن آپ میرے لیے کافی ہیں. اینڈ دا سیم ہیپن ٹو می کہ مجھے مائی بگیسٹ فیئر واز وین آئی واز پتہ نہیں کہنا چاہیے جاہل جے ڈیز میں, تو کہ دوست نہ چھوڑ جائے, کیونکہ آئی واز اے ویری پارٹی بوائے, دوستوں کے ساتھ سوشل پرسن. شیطان نے بہت ڈرایا مجھے کہ تجھے دوست چھوڑ جائیں گے تو اکیلے رہ جائے گا, تو صرف مسجد جائے گا واپس گھر آئے گا اور اسی طرح یہ کام ہوگا سارا. لیکن اللہ تعالیٰ نے خاص توفیق دی, اور جب میں نے اس پہ ایک اسٹیپ لیا نا تو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا بہتر بدلہ دے دیا, کیونکہ اللہ تعالیٰ بڑا قدردان ہے. بے شک سورہ رحمان میں خود آتا ہے کہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان, کہ احسان کا بدلہ احسان نہیں ہے, تم اگر میری طرف آؤ تو صحیح, پھر دیکھو میں کیا کرتا ہوں تمہارے لیے. تو آئی تھنک یہ جو لوگ کیا کہیں گے والا ٹرمینالوجی ہے نا, یہ بہت ڈینجرس ہے اور فلدی ہے, کیونکہ لوگوں کو یہ بالکل نا ان کو باندھ کے رکھتی ہے. وہ صحابی نے کہا تھا نا کہ امپائر نے پوچھا کہ ہاں جی کیا تم میسج لے کے آئے ہو, تو ان صحابی نے کہا تھا کہ لنخرج العباد بالعبادت العباد الی عبادت رب العباد, کہ ہم لوگوں کو لوگوں کی غلامی سے نکال کے ایک رب کی غلامی میں لے کے آنا چاہتے ہیں. دس از آئی تھنک ٹرو انڈیپینڈنس. اچھا, لوگ کیا کہیں گا کہ ایک پازیٹیو اسپیکٹ بھی ہے, اور وہ یہ ہے کہ اگر آپ کبھی کبھار نا ایسا ہوتا ہے کہ کچھ چیزیں معاشرے میں ایسی ہوتی ہیں جو کہ عام ہوتی ہیں, اور وہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ اللہ تعالیٰ کے دین کے مطابق ہی ہوتی ہیں. مثلاً شراب پینا ہم سب کو پتہ ہے غلط بات ہے, تو ایک بندہ جو ہے وہ اللہ کے خوف سے تو نہیں شراب چھوڑ پا رہا, لیکن کہتا ہے لوگ کیا کہیں گے اگر میں بوتل لے کے وہاں چلا گیا تو میرا کیا ہوگا, تو اس کیس میں نا اس کو وہ ڈٹر کر دیتی ہے. تو کم از کم ایک سوشل پریشر ان پازیٹیو تھنگز از گڈ. فار ایگزامپل ایک بندہ جو ہے وہ ویسے اس یورپ میں جب ہوتا ہے تو گرل فرینڈ لے کے بازاروں میں گھوم رہا ہوتا ہے, پاکستان آتا ہے اس کو تھوڑی سی شرم آتی ہے کہ اگر مجھے میرے ماموں نے, پھپھو نے, خالہ نے, خاص طور پہ پھپھو نے اگر دیکھ لیا تو کیا ہوگا, کیونکہ پھپھو کا جو تانا ہے نا اس کے بعد وہ بڑا نیکسٹ لیول ہوگا. اور اگر پھپھو کا نام بھی پروین ہوا, ہاں, اور اس کا ماموں کا نام جاوید ہوا, تو پھر مسئلہ بہت بڑھ جائے گا. تو اس لیے وہ پھر جو ہے نا وہ اپنے آپ کو احتیاط کرتا ہے. تو اس لیے میں کہوں گا کہ جو سوشل پریشر ہے نا یہ والا, لوگ کیا کہیں گے کا, ویسے جنرلی عمومی طور پہ یہ بڑا نیگیٹو ہے, لیکن اگر یہ لوگ کیا کہیں گے والا معاملہ شریعت کے مطابق ہے کہ آپ کو لوگوں سے شرم آ رہی ہے, چلو اللہ سے نہیں آ رہی, دیٹس ناٹ اے گڈ کنڈیشن اسٹل, بٹ چلو اس سے بہتر ہے کہ آپ بالکل ہی بے غیرت ہو جائیں, اور آپ کہتے ہیں نا کہ بندہ اب دو ٹوک ہو کے مطلب گناہ کر رہا ہے, کسی کو تھوڑی بہت شرم حیا آ جائے. اسی لیے لوگ جب کسی کو ملتے ہیں اور دیکھتے ہیں کوئی غلط کام کرتے ہوئے تو کہتے ہیں خدا کا کچھ تو خوف کرو, یعنی ایون اف یو ہیو لٹل بٹ آف فیئر آف اللہ سبحانہ وتعالی, یو شوڈ فیل شیم ان یور ہارٹ آف واٹ یو آر ڈوئنگ پبلکلی لائک دیٹ. سو لیٹس جسٹ کم ٹو سم کوسچنز انشاءاللہ. ابھی وہ جو آپ نے بات کی تھی نا کہ سوشل پریشر کی, اس سے ایک حدیث مجھے ذہن میں آ گئی. وہ یہ کہ کچھ لوگ نا جنت میں زنجیروں میں جکڑے ہوئے داخل ہوں گے. بے شک بے شک. اور وہ وہی لوگ ہوں گے جو کہ سبحان اللہ لوگوں کے پریشر کی وجہ سے, لوگ کیا کہیں گے سوشل پریشر کی وجہ سے, یا ماں باپ کی وجہ سے, یا کوئی ایسے مطلب شخص ہے جو کہ اپنی بیوی کے پریشر کی وجہ سے دین پہ عمل کرتا ہے, جیسی بیوی جو کہ ہسبینڈ کی وجہ سے نکاب کرتی تھی. صحیح.
تو وہ سبحان اللہ ان کی وجہ سے نا جنت میں داخل ہو جائیں گے زنجیر میں جکڑے, کیونکہ مجبوراً انہوں نے مجبوراً کیا, لیکن کیا صحیح. تو اگر آپ کے پیرنٹس بھی آپ کو تھوڑا سا پش بھی کرتے تھے نا دین کے لیے, یا اگر ہسبینڈ وائف کو کرتا ہے یا وائف ہسبینڈ کو کرتی ہے, تو الحمدللہ یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کے خیر خواہ ہیں اور آپ کے لیے اچھا چاہتے ہیں, اینڈ انشاءاللہ ہو سکتا ہے انہی کے بدولت آپ جنت میں داخلہ آپ کو مل جائے. اور